बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। कैरियाँ जो आ गई हैं, मुरब्बा ना बने मज़ा ही नहीं आता। चलें आज मुरब्बा बनाते हैं, मीठा मीठा सा, खट्टा खट्टा सा। तो इसके लिए हमें चाहिए 2 किलो कैरियाँ। इनको इस तरह से छील लें। छिलका उतारने के बाद इस तरह बीच में से कट कर लें। कट कर लिया हमने और इस तरीके से रख कर इसको पतले पतले पीसेस में काट लें। अब हमारी कैरियाँ काट के तैयार हो चुकी हैं, तो हम चलते हैं अगले स्टेप की तरफ। हमने ले लिया एक पैन जिसमें पानी डाल के हमने उबाल लिया था और ये कैरियाँ तमाम इसमें डाल देंगे ताकि 2-3 उबाल आ जाए। और पानी इतना डालना है कि पूरी कैरियाँ अच्छी तरह से डूब जाएं। उबालना इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि बाद में जब चीनी डलती है तो कैरियाँ नहीं गलती, इसीलिए हम पहले ही 2-3 उबाल आने तक पकाएंगे इसको। कैरियों में 2-3 उबाल आ चुका है और थोड़ा सा नरम भी हो चुकी हैं, तो इसको हम अभी छानेंगे एक छन्नी में। लेकिन इस छन्नी के नीचे एक बर्तन रखेंगे क्योंकि वो पानी हमें ज़ाया नहीं करना। उससे क्या बनाएंगे आखिर में वो बताऊंगी मैं आपको। चूल्हा हमने कर दिया बंद। अब इसको छानेंगे छन्नी में। छन्नी में इसलिए डालेंगे ताकि उसका तमाम पानी निकल जाए, क्योंकि हमें बिल्कुल पानी नहीं चाहिए, बिल्कुल खुश्क चाहिए अब कैरी। अब हमारे कैरी का पानी जो है अच्छी तरह से निकल चुका है, तो इसको हम डालेंगे एक बड़ी सी पतीली में। थोड़ी सी बड़ी हो, ये हमारी थोड़ी सी बड़ी पतीली है तो इसमें डाल देंगे, क्योंकि इसमें चीनी वगैरह भी शामिल करना है, तो इसलिए थोड़ा सा बड़ा बर्तन लेंगे। ये जो कैरी का पानी है वो हमने गिराया नहीं, इसको क्या करना है वीडियो के एंड में हम बताएंगे। ये जो हमने कैरी लिए हुए थे 2 किलो, छिलका उतारने और कटिंग के बाद ये 1.5 किलो अब बच गए हैं, तो चीनी भी इसी हिसाब से हम 1.5 किलो ही लेंगे। अब ये हमारी 1.5 किलो चीनी है, इसमें शामिल कर देंगे। चीनी शामिल करने के बाद चूल्हे पर चढ़ा देंगे और चूल्हा बिल्कुल तेज़ नहीं करना, धीमी आंच पे रखना है और इसको थोड़ा सा मिक्स कर लें। अब इसमें जो शामिल करेंगे वो है 1 टीस्पून के करीब काली मिर्चें और ½ टीस्पून के करीब लाल मिर्च पाउडर। ये दोनों शामिल कर देंगे। अगर आप शामिल करना चाहें तो कर दें, वरना इसके बगैर भी बहुत टेस्टी बनता है। इसको हल्के हाथों से अच्छी तरह मिक्स कर लें और चूल्हा बहुत तेज़ नहीं करना, क्योंकि चीनी घुलने से पहले नीचे चिपक जाती है, नीचे बैठ जाती है और चिपक जाती है। अब इसमें शामिल करेंगे 2 दालचीनी के छोटे छोटे पीसेज है, आधा इंच के, दोनों डाल देंगे इसी में। और साथ में डालेंगे 1 टीस्पून या ½ टीस्पून भी ले लें कलौंजी के, और 3 से 4 दाने इलायची के इस तरह हमने तोड़ के डाल दिए। या तो चाहें तो इलायची पाउडर भी डाल दें या इलायची एसेंस भी डाल सकते हैं। और अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लें। इसको इतनी देर पकाएंगे कि हमारा शीरा थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए। पकाते वक्त बीच बीच में चमचा चलाते रहें ताकि नीचे से जल न जाएंगी। ये देखो हमारे मुरब्बे की चाशनी अच्छी खासी गाढ़ी हो चुकी है, तकरीबन तैयार हो चुका है हमारा मुरब्बा। और कलर भी कितना ज़बरदस्त लग रहा है। अगर आप चाहें तो इसमें कलर डाल सकते हैं। वैसे तो बहुत ही प्यारा कलर आ रहा है, लाइट कलर में होता है। वो रेडीमेड वाले कलर डालते हैं, थोड़ा सा येलो फूड कलर आप डाल सकते हैं, लेकिन वैसे ही कितना प्यारा कलर है। और 1-2 दिन बाद इसका अपना कलर भी बहुत प्यारा आता है। 1-2 दिन बाद जो ये रखे होते हैं, ठंडे होते हैं, तो उसका कलर चेंज होता जाता है और बहुत ही प्यारा कलर आता है। कैरियाँ हमारी तकरीबन तैयार हो चुकी हैं, बस चाशनी थोड़ी सी गाढ़ी हो जाए। और इसी के साथ अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर करें, क्योंकि आपका एक लाइक हमारा हौसला बढ़ाता है कि हम अच्छी से अच्छी वीडियो बना सकें।
اور میرے بیٹے کا جو چینل ہے چارلی دا ریکس چینل، بہت اچھے ولاگس بناتا ہے، آپ اس کی ویڈیوز دیکھیے گا۔ لائک، شیئر اور سبسکرائب تو ضرور کیجیے گا، لنک ڈسکرپشن میں موجود ہوگا، وہاں جا کے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ہمارے مربے کو تقریباً 15 سے 20 منٹ ہو چکے ہیں اور چاشنی بھی ہماری گاڑھی ہو چکی ہے۔ دیکھیں بازاروں میں جو مربہ ملتا ہے بالکل اسی طرح سے بناتے ہیں، لیکن جو گھر میں بناتے ہیں اس کی تو بات ہی الگ ہوتی ہے۔ لاسٹ میں ہم ڈالیں گے اس میں ½ ٹی اسپون ٹاٹری، اور 1 ٹی اسپون کے قریب سوڈیم بینزول۔ اس کو سیو کرنے کے لیے ہم ڈالتے ہیں تاکہ لمبے عرصے تک محفوظ رہے، خراب نہ ہو۔ فریج وغیرہ میں بھی رکھنے کی ضرورت نہیں ہوتی، اس کے ڈالنے کے بعد باہر ہی رکھے رہتے ہیں۔ بس اس کو گیلا چمچہ نہ ڈالیں، گیلے چمچے سے نہ نکالیں، اور اچھے سے جار میں، شیشے کے جار میں اس کو محفوظ کر کے رکھیں، تو یہ سال بھر بھی خراب نہیں ہوتے۔ بس اس سے زیادہ ہماری چاشنی گاڑھی نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ یہ ٹھنڈا ہونے کے بعد زیادہ گاڑھا ہو جاتا ہے۔ اس پوائنٹ پہ ہم آ کے چولہا کر دیں گے بند۔ چولہا ہم نے کر دیا ہے بند۔ اب مربہ ٹھنڈا جب تک ہو جائے، پھر اس کے بعد ہم ملتے ہیں، دیکھتے ہیں مربہ لگ کیسے رہے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہم نے کیری کا جو جوس نکالا تھا، پانی جو نکالا تھا، اس کے ساتھ ہم کیا کریں گے بعد میں دیکھیں گے۔ پھر ملتے ہیں ٹھنڈا ہونے پر۔ مربہ جو کہ ہمارا اچھی طرح سے ٹھنڈا ہو چکا ہے، تو اب باری آتی ہے اس کو ڈش آؤٹ کرنے کی، لیکن اس سے پہلے جو ہم نے مربے کا کیری کا جو پانی ہم نے بچا کے رکھا تھا، اس سے بنائیں گے ریفریشنگ ڈرنک۔ زبردست ڈرنک بنتی ہے اس سے۔ یہ جو پانی تھا بچا کے رکھا تھا ہم نے، یہ ڈالیں گے ہم گلاس میں، اور اس گلاس میں ڈالیں گے ہم 2 ٹیبل اسپون چینی۔ کھٹا ہوتا ہے بہت زیادہ، لیکن بہت ہی مزے کا بنتا ہے۔ اور اس میں ڈالیں گے 1 چٹکی یا 2 چٹکی نمک، کالا نمک، بہت ہی مزے کا بنتا ہے اس سے۔ اب اس کو صحیح سے مکس کریں گے، اچھی طرح سے مکس کرنا ہے تاکہ چینی گل جائے۔ نمک اور چینی آپ اپنے ٹیسٹ کے مطابق ڈال سکتے ہیں۔ ہماری چینی جو کہ اچھی طرح سے گل چکا ہے، تقریباً گل چکا ہے، تو اب اس میں ڈالیں گے ہم ڈھیر ساری برف، تاکہ بہت ٹھنڈا اور یخ ہو جائے اور بہت ہی مزہ آ جائے۔ برف ڈالنے کے بعد اب اس میں ڈالیں گے ہم اوپر سے تھوڑا سا خشک کیا ہوا پسا ہوا پودینہ۔ بہت ہی مزیدار اس سے بنتا ہے اور بہت ہی ٹھنڈک محسوس ہوتا ہے۔ گرمیوں میں آپ پئیں، بالکل الگ ہی احساس ہوتا ہے۔ کتنا ٹھنڈا ریفریشنگ ڈرنک بن گیا ہمارا، بالکل فری۔ مربہ بنایا، اس سے ریفریشنگ ڈرنک بنایا۔ آپ بھی بنائیے ڈرنک اور بہت ہی مزے لے کے پئیں گے انشاءاللہ۔ اور اب باری آتی ہے ہمارے مربے کو ڈش آؤٹ کرنے کی۔ ماشاءاللہ زبردست، بہت ہی مزے کا، بہت ہی یمی ٹیسٹی۔ صبح ناشتے میں پراٹھے کے ساتھ، روٹی کے ساتھ، کسی چیز کے ساتھ بھی کھائیں گے، بہت ہی مزہ آتا ہے۔ گرمیوں کی تو یہ سوغات ہے۔ یہ ہے ہمارا ڈرنک اور یہ ہے ہمارا مربہ۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، اور چھوٹا سا پیارا سا کمنٹ ضرور کیجیے گا کہ آپ کو کیسا لگا۔ اور اگر آپ ہمارے لیموں کا اچار، کیری کا اچار، جو کیچپ ہے، چلی گارلک ساس، ان کی ریسیپیز، کیک اسپونج، ونیلا اور چاکلیٹ، گاجر کا مربہ، آلو کا بھرتا، ان سب کی ریسیپیز دیکھنا چاہتے ہیں تو لنک ڈسکرپشن میں موجود ہوگا، وہاں جا کے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور مربے کو اس طرح کے کنٹینر میں بھر کے رکھ دیں تو یہ سال خراب نہیں ہوتے۔ یہ دیکھیں ہمارا بالکل تیار ہو چکا ہے مربہ، یہ جار میں بھی ہم نے ڈال دیا، اور یہ دیکھیں بہت ہی مزیدار مربہ تیار ہوا ہے ہمارا۔
اور یہ ڈرنک اس کو پئیں گے تو اتنا مزہ آئے گا زبردست. تو اسی کے ساتھ چلتی ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، پھر لوٹ کے آؤں گی انشاءاللہ زبردست ریسیپی کے ساتھ. اللہ حافظ.